वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात। आर्मी चीफ की शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार। पाक फौज के पेशेवराना और सिक्योरिटी अमूर से मुतालिक बातचीत। गैर कानूनी भर्तियों का केस। एंटी करप्शन अदालत ने पीटीआई रहनुमा परवेज इलाही समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी। वकील साबिक वज़ीर आला ने कहा कि फर्द जुर्म आयद होने पर मुल्जिमान से पूछा जाता है। पीटीआई रहनुमा शोएब शाहीन ने भुट्टो रेफरेंस का फैसला खुश आइन करार दे दिया। कहा सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया कि भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। आज बानिया पीटीआई के साथ गलत हो रहा है। शोएब शाहीन का रिटर्निंग अफसरान के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने का ऐलान। NA-130 लाहौर से नवाज शरीफ की कामयाबी के 2 नोटिफिकेशन जारी करने के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला महफूज। हल्के में दुरुस्त वोटों की तादाद ज्यादा जबकि गिने गए वोट की तादाद कम है। एक ही हल्के के 2 नताइज किस तरह जारी किए जा सकते हैं। दौरान समा दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशस्तों का बंटवारा। नून लीग की तरजीही फहरिस्त में नाम खत्म, सीटें खत्म न हुई। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब से कौमी असम्बली के लिए खवातीन की 9 मखसूस नशस्तों के लिए इजाफी नाम मांग लिए। कागजात नामजदगी 9 मार्च तक जमा करवाए जा सकते हैं। बिलावल भुट्टो ने सुप्रीम कोर्ट की भुट्टो रेफरेंस पर राय को तारीखी फैसला करार दे दिया। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने माना है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला। उम्मीद है अब मुल्क निज़ाम दुरुस्त समत में आगे चलेगा। इस फैसले की वजह से पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। पीपी रहनुमाओं को सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की उम्मीद। शरी रहमान कहती हैं तारीख के औराक को फाड़ नहीं सकते और ना माजी को बदल सकते हैं। तारीख के फैसलों को दुरुस्त कर सकते हैं। आप हमें कुछ नहीं दे सकते लेकिन इजाला तो कर सकते हैं। कानून की पासदारी के बगैर कोई निज़ाम नहीं चल सकता। सदारती इंतखाब में आसिफ अली जरदारी को वोट दिया जाएगा या नहीं, फैसला आज होगा। MQM पाकिस्तान की राबता कमेटी की बैठक आज फिर लगेगी। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर और पार्लिमानी लीडर का नाम भी फाइनल किए जाने का इम्कान। राबता कमेटी और अरकान असम्बली को नून लीग से होने वाली मुलाकातों से मुताल्लिक भी आगाह किया जाएगा। पंजाब की काबीना में कौन कौन होगा? कायद नून लीग नवाज शरीफ ने नामों की मंजूरी दे दी। 25 वज़रा और मुआवनीन खुसूसी आज हलफ उठाएंगे। अज़मा बुखारी वज़ीर इत्तलात, मरियम औरंगज़ेब सूबाई वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्यात का कलमदान संभालेंगी। राना सनाउल्लाह और परवेज़ रशीद को भी अहम जिम्मेदारी दिए जाने का इम्कान। तकरीब हलफ बर्दारी शाम 4 बजे होगी। KPK की 15 रुकनी काबीना आज हलफ उठाएगी। नए चेहरे भी शामिल, 4 मुशीर मुकर्रर किए जाने का इम्कान। तकरीब शाम 6:30 बजे गवर्नर हाउस में होगी। आकिबुल्ला खान, मुश्ताक गनी, ताज मोहम्मद, शकील खान, अरशद अयूब, मीना खान, डॉक्टर अमजद, फजल शकूर, तहमूर झगड़ा और फजल इलाही भी शामिल। फॉर्म 45 और 47 अपलोड न करने के खिलाफ समात। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर दिया। आइंदा हफ्ते तक जवाब तलब। वकील ईमान मजारी ने बताया इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता रोज़ फॉर्म 45 अपलोड करने के बाद दोबारा से हटा दिए। एहतसाब अदालत से इश्तिहारी। हुसैन नवाज और हसन नवाज का वतन वापसी का फैसला। इवन फील्ड रेफरेंस में वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल करने की दरख्वास्त दायर। 12 मार्च को हसन और हुसैन नवाज ने पाकिस्तान आना है, काजी मिसबाह हसन एडवोकेट ने बता दिया। सानेहा 9 मई के जिम्मेदारों को इंसाफ के कठेरे में लाया जाएगा। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस। इक़्तिदार की जमहूरी अंदाज में मुंतकली पर इजहार इत्मीनान। शुरा ने कहा घिनौनी सरगर्मियों पर पर्दा डालने के लिए गलत मालूमात फैलाने की कोशिशें बेसूद हैं। अवाम मुत्तहिद रहें। इंतखाबात के बाद माहौल सियासी और मुआशी इस्तेहकाम लाएगा। कॉन्फ्रेंस में शुरा की मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की मजम्मत। आर्मी चीफ का कहना था कि मसला फ़लस्तीन पर अपने भाइयों के उसूली मौक़िफ़ की हिमायत जारी रखेंगे।
امریکہ کی انٹرنیٹ پلیٹ فارمز پر جزوی یا مکمل حکومتی بندش کی مذمت۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کہتے ہیں پاکستان میں نئی حکومت بن گئی ہے اور ہم یقیناً اس حکومت کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ پاکستانی حکام کے ساتھ ان بنیادی آزادیوں کے احترام کی اہمیت پر زور دیتے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے۔ کراچی کے علاقے نیو کراچی سیکٹر 5 میں خودسوزی کا واقعہ۔ بچوں سمیت خود کو آگ لگانے والا شخص دوران علاج دم توڑ گیا۔ تینوں بچے اسپتال میں زیر علاج۔ عارف پھلوں کا ٹھیلا لگاتا تھا، ممکنہ طور پر غربت سے تنگ آ کر انتہائی قدم اٹھایا۔ کراچی میں لاقانونیت کا راج۔ اورنگی ٹاؤن زیبو گوٹ میں سڑک سے نوجوان کی لاش ملی، مقتول کو سر میں گولی مار کر قتل کیا گیا۔ شناخت 20 سالہ ولید احمد عباسی کے نام سے ہوئی۔ کورنگی میں ڈکیتی مزاحمت پر طالب علم لارب کے قتل کا مقدمہ والد کی مدعیت میں درج۔ کراچی کے علاقے سعید آباد 9 نمبر میں 26 سالہ نوجوان کا قتل۔ پولیس کو ذاتی دشمنی کا شبہ۔ مقتول کی 1 ماہ قبل شادی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے سے کچھ دیر پہلے موٹر سائیکل سوار خاتون کے ساتھ آیا اور پھر چلا گیا۔ اسی نے دوبارہ آ کر فائرنگ کا نشانہ بنا دیا۔ کراچی اور ٹھٹہ کے درمیانی سمندر میں ڈوبنے والی کشتی میں سوار 13 ماہی گیر تاحال لاپتہ۔ ریسکیو کیے گئے صرف 32 ماہی گیر گھر پہنچے ہیں، باقی کا ابھی تک کچھ پتہ نہیں۔ ترجمان کوسٹل میڈیا سینٹر ابراہیم حیدری کمال شاہ کی وضاحت، لاپتہ افراد کے ورثاء سخت پریشان۔ کراچی میں سی ٹی ڈی کی کامیاب کارروائی۔ شارع فیصل پر نجی کوریئر کمپنی کی وین لوٹنے والے 3 ملزمان گرفتار۔ چھینے گئے کچھ موبائل فونز اور اسلحہ برآمد۔ سی ٹی ڈی کے مطابق لوٹے گئے موبائل فونز کی مالیت کروڑوں روپے تھی۔ مغربی موسمی سسٹم بلوچستان پر پھر اثر انداز۔ کئی تیز ہوائیں تو کہیں بادل جم کر برس پڑے۔ کوئٹہ، قلعہ عبداللہ، شیلا باغ، سارانان، گلستان، خانوزئی، پنجگور اور خاران میں بارش۔ نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ ندی نالوں میں طغیانی، پشین، زیارت، کوزک ٹاپ، ٹوبہ کاکڑی، زیارت سمیت پہاڑی علاقوں میں سفیدی چھا گئی۔ رابطہ سڑکوں پر آمد و رفت متاثر۔ سردی کی شدت بھی بڑھ گئی۔ صہیونی فوج کے غزہ میں فضائی حملے اور گولہ باری۔ رفح، دیر البلح، النصیرت کیمپ اور غزہ سٹی میں مکانات اور رہائشی عمارتوں پر بم برسا دیے۔ صہیونی حملوں میں مزید 33 افراد شہید، درجنوں زخمی۔ شہداء کی مجموعی تعداد 30,600 سے تجاوز کر گئی۔ جھڑپوں میں 4 اسرائیلی فوجی بھی ہلاک۔ اسرائیل نے 14 امدادی ٹرک شمالی غزہ میں داخل ہونے سے روک دیے۔ OIC وزرائے خارجہ کا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے جنگی جرائم کی تحقیقات کی کمیشن بنانے کا مطالبہ۔ اجلاس میں غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کی ضرورت پر زور۔ شرکاء نے کہا کہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی اور تمام غیر قانونی اقدامات روکے جائیں۔ امریکہ، قطر اور مصر ثالثی کی کوششوں میں ناکام۔ قاہرہ میں 3 دن سے جاری مذاکرات کسی پیش رفت کے بغیر ہی ختم۔ رمضان سے قبل جنگ بندی کا کوئی سمجھوتہ نہیں ہو سکا۔ اسرائیل کا اپنے قیدیوں کی رہائی پر زور۔ مستقل جنگ بندی سے انکار۔ حماس فوجی انخلا اور مکمل جنگ بندی کے موقف پر ڈٹ گئی۔ PSL میں آج 2 میچز کھیلے جائیں گے۔ دن 2 بجے پہلا مقابلہ کوئٹہ گلیڈیٹرز اور کراچی کنگز کے درمیان ہوگا۔ دوسرا مقابلہ اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز کے درمیان ہوگا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ کراچی میں کرافٹر گلڈ نے سجایا بھومیان بازار۔ ہاتھ سے بنائے گئے نت نئے اور خوبصورت چیزوں کی نمائش۔ 100 سے زائد کرافٹرز نے حصہ لیا۔